इसमें कोई शक नहीं कि हमारा मैंगो ग्रोवर बर्दाश्त करते हुए तकरीबन 40% से भी ज्यादा नुकसान करता है। हमारे मैंगोज का जो लाइफ सर्कल है, जिसकी ड्यूरेशंस हैं, वो काफी तब्दील हो रही हैं। ना ही वो शाइनिंग आती है, ना ही कलर आता है, ना ही मिठास आता है। जो मैंगो ग्रोवर है वो बर्दाश्त करते हुए बहुत ज्यादा नुकसान कर देते हैं और अपनी सारे साल की जो मेहनत है उसको भी सत्यानाश कर देते हैं। अरबों रुपए का ना सिर्फ एक्सपोर्टर्स को नुकसान हुआ, बल्कि पाकिस्तान का एक बैड इमेज गया है मार्केट्स के अंदर। मैंगो सीजन ही नहीं, पूरा साल आप हर चीज की पैकिंग के अंदर लकड़ी की पेटी का इस्तेमाल किया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नदीम और मेरे साथ मौजूद हैं एग्रीकल्चर एक्सपर्ट शाहिद हमीद भुट्टा साहब। आप मैंगो के हवाले से भरपूर एक्सपर्टीज़ रखते हैं। नाजरीन, इसमें कोई शक नहीं कि हमारा मैंगो ग्रोवर बर्दाश्त करते हुए तकरीबन 40% से भी ज़्यादा नुकसान करता है और अपनी सारे साल की मेहनत को बर्दाश्त के तरीक़ा से, अच्छा तरीक़ा ना होने की वजह से वो उसको नुकसान में बदल देता है। तो हम उनसे बात करेंगे कि किस तरह हमारा जो मैंगो ग्रोवर है अपने इस नुकसान को कम कर सकता है, अपने बर्दाश्त के तरीक़ाकार को बेहतर करके। तो आइए उनसे बात करते हैं। भुट्टा साहब, हमारे काश्तकार भाई ख़ासकर जो मैंगो ग्रोवर हैं वो बर्दाश्त करते हुए बहुत ज़्यादा नुकसान कर देते हैं और अपनी सारे साल की जो मेहनत है उसको भी सत्यानाश कर देते। तो किस तरह वो बच सकते हैं इस नुकसान से? सर, ये वही हम फिर ड्यू टू इन्वायरमेंटल चेंज के ऊपर जाएंगे कि माहौलियाती तब्दीली की वजह से जो हमारे मैंगोज़ का सर्कल है, जो लाइफ सर्कल है, जो उसकी ड्यूरेशंस हैं, वो काफ़ी तब्दील हो रही हैं। हर साल इसकी हैयत तब्दील होती है। कभी ये 10 दिन पहले पक जाता है और कभी 10 दिन के बाद। लेकिन जो हमारा ग्रोवर है वो बेचारा डेट्स को याद रखता है कि मैंने 1 जून को हार्वेस्टिंग करनी है, मैंने 28 मई को हार्वेस्टिंग करनी है, या मैंने 10 जून को जाके करनी है। उसकी वजह से वो पुरानी डेटों के अंदर जब उसको हार्वेस्ट करता है उसके अंदर मेच्योरिटी नहीं होती, मैंगोज़ के अंदर बर्क्स लेवल प्रॉपर नहीं होता। उसकी वजह से हमारा जो मैंगो है जब मंडियों में जाता है तो वो उसके अंदर जो है ना, वो ना ही वो शाइनिंग आती है, ना ही कलर आता है, ना ही मिठास आता है, और उसकी वजह से उसका काफ़ी बल्क के अंदर नुकसान होता है। बल्कि इस ईयर्स तो हमारी जो जितनी भी एक्सपोर्ट हुई है तकरीबन 70 कंटेनर्स दुबई और UAE में गए हैं, सिंध के एरिया से, और तमाम के तमाम वहाँ जाके डैमेज हो गए हैं, ख़राब हो गए हैं, मुरझाऊपन आ गया है। तो उससे अरबों रुपए का ना सिर्फ एक्सपोर्टर्स को नुकसान हुआ, बल्कि पाकिस्तान का एक बैड इमेज गया है मार्केट्स के अंदर कि पाकिस्तान के अंदर अच्छी क्वालिटीज़ के मैंगोज़ नहीं हैं। तो मेरी सजेशन यही है ग्रोअर्स को कि जब तक ऊपर टपका नज़र ना आए, क्योंकि वो एक देसी तरीका है, जिस हर वैरायटी के ऊपर 2, 4, 5 दाने ऊपर नेचुरल तरीके से ना पकें, उस वक्त तक डेटों के ऊपर हार्वेस्टिंग नहीं करनी। आम की हियत को देखना है, उसकी क्वालिटी को देखना है, उसके टेस्ट को पहले खुद चेक करें और उसके बाद जाके हार्वेस्ट करें। हमने जो प्रैक्टिसेस अपनाई हुई हैं, हमें अभी बल्क में लोगों के ऑर्डर्स आ रहे हैं, वो बार बार हमें फोर्स किए जा रहे हैं। वो समझते हैं कि शायद इनके पास मैंगोज़ नहीं हैं, लेकिन हम पिछले 1 महीने से लोगों को थोड़ा इंतज़ार और कर लें, थोड़ा इंतज़ार और कर लें, इस वजह से करवा रहे हैं कि अभी मिठास और उसका बर्क्स लेवल, जो मिठास का जो लेवल होता है हर आम के अंदर, वो प्रॉपर नहीं है। जब तक वो प्रॉपर नहीं होगा उस वक्त तक उसमें मिठास भी नहीं आएगी, उसकी डी शेप हो जाएगा, कलर भी नहीं आ जाएगा, उसका गूदा भी उस लेवल्स का नहीं होगा कि जिसको आप खा सकें। आपने मैंगो खाना है, फीका खरबूजा तो नहीं खाना ना। इस वजह से जब तक आम मीठा नहीं होता उस वक्त मार्केट से परचेज भी नहीं करना चाहिए, और ग्रोवर्स को भी चाहिए कि अच्छे रेट्स के लालच में उसको इतनी जल्दी हार्वेस्ट ना करें। प्रॉपर जब उसका ऊपर टपका आना शुरू हो तो उसको ले करें। भुट्टा साहब, ये फरमाएं कि हमारा जो ये मैंगो ग्रोवर है ये रवायती अंदाज में आम तोड़ता है, जिससे आम बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। तो आप क्या समझते हैं, क्या तरीका इख्तियार करना चाहिए ताकि हमारा जो आम है वो डैमेज ना हो? सर, उसके लिए सबसे बेहतर तो हैंड पिक्ड है कि हाथ से तोड़ा जाए, ना कि ऊपर से आप फेंकें या कुछ और करें। लेकिन मोस्टली जो हमारे जो बड़े बागात हैं जो 60 फुट की हाइट्स के हैं, तो उनके लिए तो मजबूरी है कि आपने ऊपर जाके उसको वो करना है। लेकिन उसके लिए भी सेफ़ टूल्स का इस्तेमाल किया जाए, साफ़ सुथरे टूल्स का इस्तेमाल किया जाए, उनको हाइट से नीचे ना फेंका जाए और उनको प्रॉपर टोकरियों के अंदर ऊपर से उतारा जाए। जो हमारा पुराना एक रवायत होती थी कि कांडू होता था और उसके अंदर आम ऊपर आते थे और नीचे से लोग उसको वो करते थे ताकि उसके टिश्यूज़ डैमेज ना हो। तो उसको, क्योंकि अब लोग जल्दी में हैं, जैसे दुनिया तेज़ी से भागती जा रही है, तो ग्रोवर्स भी वो कहते हैं कि तेज़ी से हम अपना बिज़नेस को वाइंड अप करें। जहाँ पे पहले 50 पेटी की पैकिंग होती थी, 100 की होती थी, हर बंदा कहता है कि मैंने 600 या 800 आज पैक करनी है। तो इस वजह से अब वो जल्दबाजी के अंदर जो है ना, हम हार्वेस्ट जब करते हैं तो बेदर्दी से करते हैं ग्रोवर्स जो हैं, खासतौर पे जो व्यापारी हैं जिन्होंने गाड़ी का माल पूरा देना होता है, 800 या 1000 पेटी देनी होती है, तो उससे उसके टिश्यूज़ डैमेज हो जाते हैं और उससे हमारा तकरीबन 30 to 40% मैंगो वैसे ही पकने के बाद ज़ाया हो जाता है। हमारे यहाँ गत्ते की जो पैकिंग है उसका जो इस्तेमाल है वो बढ़ रहा है और जो लकड़ी की पेटी वो कम हो रही है, लेकिन फिर भी अभी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है लकड़ी की पेटी का। तो क्या आप समझते हैं कि ये लकड़ी की पेटी भी ज़्यादा नुकसानदेह है? सर, लकड़ी की पेटी के अंदर जो एक तो लकड़ी का नुकसान है कि ड्यू टू इन्वायरमेंटल चेंज जो हमारे मुल्क में माहौलियाती तब्दीलियाँ आ रही हैं,
کہ سالانہ اربوں پیٹیاں استعمال ہوتی ہیں، کروڑوں درخت کٹتے ہیں، ان کی پھر پیٹی بنتی ہے اور پیٹی جا کے 48 گھنٹے کے بعد ضائع ہو کے وہ کاٹ کا بار بن جاتی ہے۔ ایک تو ہمارا یہ انوائرمنٹل جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، درخت اس لیولز پہ نہیں لگ رہے۔ ایک طرف گورنمنٹ سے لوگوں کو موٹیویٹ کر رہی ہے کہ آپ درخت لگائیں، ہر گھر میں کے باہر درخت لگایا جائے، کچھ اور کیا جائے، ٹھیک ہے نا، تاکہ ہماری موسمیاتی تبدیلی، موسم ٹھنڈا ہو۔ اور دوسری طرف صرف مینگو سیزن ہی نہیں، پورا سال آپ ہر چیز کی پیکنگ کے اندر لکڑی کی پیٹی کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور وہ سالانہ اربوں کے حساب سے پیٹیاں منڈیوں میں جاتی ہیں، لاکھوں کی تعداد سے درخت کٹ رہے ہیں۔ تو گورنمنٹ سے ہماری سجیشن یہ ہے کہ لکڑی کی پیٹی کے اوپر پابندی لگائیں اور گتا یا کوئی اور متبادل ایسا سورس کریں جس سے آپ کے فروٹس کی پیکنگ یا باقی چیزیں ہوں، تاکہ اگر یہ 1 سال کے لیے بھی ہم لکڑی کی پیٹیز کے اوپر پابندی لگاتے ہیں تو لاکھوں آپ کے جوان درخت جو ہیں وہ بچ جائیں گے، کٹنے سے بچ جائیں گے، اور آپ کے موسم کے اندر ٹمپریچرز کے اندر 3 سے 4 ڈگریز کی کمی واقع ہو جائے گی۔ بھٹو صاحب، ہمارے جو آم کو پکانے کے لیے کیمیکل استعمال کیا جاتا ہے، اس حوالے سے تھوڑا سا فرمائیں کہ اس میں بھی کوئی نقصان دہ عمل ہے، اسے جو کیمیکل استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کا متبادل کیا ہے؟ سر، اس میں جو سب سے جو بڑا ڈرا بیک ہے کہ گورنمنٹس کے لیولز کے اوپر اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہو رہا، وہ یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے پاس کیلشیم کاربائڈ کا استعمال ہو جا رہا ہے۔ جو آم پکانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے مسالہ کیلشیم کاربائڈ، یہ وہ والا مسالہ ہے جو ویلڈنگ میں استعمال ہوتا ہے، یہ وہ والا مسالہ ہے جس کی جو ریز نکلتی ہیں یا جس کا جو اوپر کا جو بورا ہوتا ہے جب آم کے اوپر لگتا ہے اور آپ کی باڈی کے اندر جاتا ہے تو آپ کو گلے کے کینسرز اور ملٹیپل چیزیں ہوتی ہیں، آپ کے معدے کو جا کے ڈسٹرب کرتا ہے۔ لیکن اس مسالے کا جو گروور کو فائدہ ہو رہا ہے یا بیپاری کو فائدہ ہو رہا ہے کہ اس سے کلر بہت اچھا آتا ہے۔ تو ہمارے جو لوگ ہیں یہ گلیمرز کے بڑے شوقین ہیں، میک اپ کے اندر جو چیز انہیں ملتی ہے تو اس کو جو ہے نا لائک کر رہے ہوتے ہیں، بغیر میک اپ کو لائک نہیں کر رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ مینگوز کو میک اپ کے ذریعے لے کے جائیں گے، آپ بالکل اس کی ریڑھیوں کے اوپر آپ کو پیلے پیلے مینگوز نظر آئیں گے۔ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ ان کو ڈبل ڈوز لگی ہوتی ہے، سنگل ڈوز بھی نہیں، 2 دفعہ ان کو اس مسالے میں پکایا جاتا ہے۔ 2 پڑی رکھی، نہیں 2 لگاتے ہیں، لیکن 2 کے بعد پھر 2 لگا دیتے ہیں، 4 لگاتے ہیں تاکہ میکسیمم شائننگ ہے۔ اس گلیمر کی وجہ سے گروور اٹریکٹ ہوگا، وہ آ کے پرچیز کرے گا، لیکن وہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ میں بہت پیلا کلر تو لے کے جا رہا ہوں لیکن اپنے گھر میں زہر لے کے جا رہا ہوں، اس سے کینسر بھی پھیلے گا اور باقی چیز۔ گورنمنٹ نے جو ایک اپروو کی ہے ایتھلین ریپنر ہے، ایتھلین گیس ہے، یہ گیس مینگوز کے اندر نیچرل ہوتی ہے۔ جب اس کو ہم پیک کرتے ہیں تو اس کی ہبس کی وجہ سے جو گیس نکلتی ہے اس گیسز سے وہ پکتا ہے۔ جب اس کے ساتھ یہ ایتھلین ریپنرز لگا دیتے ہیں، ساشز لگا دیتے ہیں، وہ والی گیسز جب ڈبل ہو جاتی ہیں وہ بھی آم کے گودے کو نرم کر دیتی ہیں، پکا دیتی ہیں۔ وہ کلرز نہیں ہوتا جو مارکیٹ کے اندر نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن مینگو پک بھی جاتا ہے اور اس کا نیچرل ٹیسٹ بھی برقرار رہ جاتا ہے۔ بہت بہت شکریہ بھٹا صاحب۔ تھینک یو سر۔ ناظرین، آپ نے آم کی برداشت اور اس کے بعد ہونے والے نقصانات کے حوالے سے شاہد حمید بھٹا صاحب کی باتیں سنی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارا مینگو گروور آم کی برداشت کرتے ہوئے بہت زیادہ نقصان کر دیتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ وہ ہینڈ پک طریقے پر جائے، اس سے زیادہ اس کے آم محفوظ ہوں گے، اس کی مارکیٹ میں قیمت بھی اچھی ہوگی اور اس کی جو ساکھ ہے وہ بھی بہتر ہوگی۔ دوسرا، ہمارے کاشتکاروں کو چاہیے کہ وہ لکڑی کی پیٹی استعمال کرنے کی بجائے گتے کی پیٹی استعمال کریں، اس سے بھی ان کے آم کا جو نقصان ہے وہ بہت کم ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک میں جو درختوں کی کٹائی ہو رہی ہے پیٹیوں کو بنانے کے لیے وہ بھی رک جائے گی، اور ہمارے ملک میں جو موسمیاتی تبدیلی ہے، موسم گرم ہو رہا ہے، وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، ٹھنڈا ہو جائے گا۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔